चंदन पास कली माँ सुगंधा बहुरे अपार जी तेने पासे वसे तोला वासला प्रेमा सुगंध नहीं रे लगा रजी लोक छो बाबा बेईमानी जीवनी वारी दुर्गत गंगा मां जई उभरही ने सीधा करतव प्रकाशिए मौलाना हाजिर इमाम पे सिंह ने एक छोटी सी कहानी कही। चंदन के नजदीक एक लीमड़े का झाड़ था। तो कहते कि उस दरख्त के अंदर से खुशबू आती थी। लीम की लकड़ी कड़वी है लेकिन अंदर से साफ है। नीम की लकड़ी में गांठें नहीं होती, इसलिए चंदन की सोहबत में उसकी दोस्ती से उसके अंदर खुशबू आ गई। नजदीकी बांस के दरख्त भी थे। बांस मीठा है और लोग बांस के जो कुंपले हैं, टेंडर शूट हैं, उसको खाते भी हैं। चाइनीज लोगों की बड़ी अच्छी डिश है। मीठा होने पर भी बांस के अंदर खुशबू पैदा न हुई। वजह उसकी ये थी कि बांस अंदर से पोला है। मिसाल देते हैं उस आदमी की कि जिसका दिल अच्छा है, इखलास वाला है, वो इमाम की दोस्ती के अंदर अच्छा बन जाता है। लेकिन कोई आदमी बाहर से बहुत अच्छा भी लगे, हमको बाहर से मीठा भी लगे, लेकिन उसका दिल अगर पोला है और जगह जगह गांठें हैं, एक एक फुट के ऊपर गांठ होती है, यानी उसके दिल में मैल है, इखलास नहीं, तो इमाम की दोस्ती के अंदर उसको कोई फायदा नहीं मिलता। ये दो मिसालें पीर सदर बीस माँ बाप ने इंसान की सोहबत संगत के लिए, मगर उसके साथ ये भी कि उस आदमी का अंतकरण दिल उसका साफ साफ होना चाहिए। इमामों के हुजूर में रहने वाले कभी कभी बेईमान भी हो जाते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर में उनका चाचा अबू जहल आया करता था। अबू जहल रसूलुल्लाह का चाचा था, अबू सुफियान भी नबी का चाचा था, और उन्होंने बहुत सी करामतें भी मांगी और नबी ने उनको करामतें दिखाई भी, फिर भी उनको ईमान न आया। एक दिन हज़रत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे थे, आपके पास अबू जहल आया। हुजूर ने उसको बहुत खुशामदीद कही, चाचा आज मेरी तरफ चले आए। कहने लगे, हाँ मैंने तुम्हारी धूम सुनी है, बहुत से लोग तेरे पास आते हैं, तेरी बड़ी तारीफें करते हैं, इसको मानने वाले बढ़ रहे हैं। मैंने सोचा अगर तू सचमुच नबी है तो तू मुझे आज एक मौजज़ा दिखा। मैं तुझे सच कहता हूँ, लात और मनात की कसम, लात और मनात दो बड़ी मूर्तियां थी, बुत थे जिसको ये पूजता था। कहता लात और मनात की कसम, मैं तेरा कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाऊंगा। नबी अकरम ने फरमाया, ऐ चाचा मुआवजा करना अल्लाह का काम है, मैं तो दावत देता हूँ, लेकिन फिर भी आप कहो तो मैं अल्लाह के पास दुआ करता हूँ, क्या चाहिए? कहता है मोहम्मद एक दरख्त पैदा कर
ابھی ابھی اسی وقت اس درخت کا تنا چاندی کا ہو رہا ہے، اس کی ٹہنیاں سونے کی ہوں، اس کے پتے زمرد کے ہوں اور جواہرات اور موتیوں کے اس کو پھل لگے ہوں۔ رسول اللہ ہاتھ پڑے، نبی نے ہاتھ اٹھائے، بہت سے صحابہ پاس بیٹھے بھی تھے، کسی نے نہ دیکھا، لیکن ابو جہل نے دیکھا کہ سامنے ایک درخت کھڑا ہے اور جیسا یہ چاہتا تھا ایسا ہی تھا۔ دیکھ کے آنکھیں کھل گئی، منہ کھلے تک کھلا رہ گیا حیرت میں، کہنے لگا واہ واہ، ہاتھ مار کے کہتا نبی کو میرے بھتیجے سچ مچ تو بہت بڑا جادوگر ہے، اٹھ کے چلا گیا، ایمان پھر بھی نہ آیا۔ وہ لوگ جنہوں نے مسلمان ہونے سے پہلے نبی کے پاس معجزے مانگے وہ کوئی بھی مسلمان نہ ہوا، اور جو مسلمان ہو چکے تھے انہوں نے کبھی معجزہ مانگا ہی نہیں۔ کرامت اور معجزے کے اوپر ایمان کھڑا نہیں ہوتا۔ تو کہنے کا مطلب یہ تھا کہ ابو جہل جیسے لوگ کہ جنہوں نے نبی کریم کے بہت سے معجزات دیکھے، آپ نے ایک دفعہ زمین سے کنکریاں اٹھائیں اور ان کنکریوں نے لا الہ الا اللہ کا کلمہ پڑھا، محمد رسول اللہ کا نام لیا، اور ابو جہل نے اپنے کانوں سے سنا، پھر بھی ابو جہل کو ایمان نہ آیا۔ لوگوں کے دل جب خدا تعالیٰ کی رحمت سے صاف ہو جاتے ہیں، انسان کے دل کے اندر جب اخلاص پیدا ہوتا ہے تو خدا اس میں نور پیدا کر دیتا ہے۔ گندے اور کولے دل میں، یعنی بانگ کی طرح ظاہر میں، اگر کوئی آدمی اپنے بدن کو صاف کرے، اچھے قیمتی کپڑے پہنے، بہت پیسے والا مالدار ہو یا بہت خوبصورت ہو، بہت علم والا بھی ہو، ایجوکیٹڈ ہو، اس کو ایم اے کی ڈگریاں بھی ملی ہوئی ہوں، یا وہ بہت بڑا کوئی گورنر یا بادشاہ بھی ہو جائے، ان چیزوں کو ایمان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ ایمان تو اس کے دل میں ہوتا ہے کہ جس کے دل اندر سے صاف ہوئے، باہر کی بات ایمان کے ساتھ تعلق نہیں رکھتی، لیکن مومن باہر کی چیزوں کو بھی پھر صاف کر لیتا ہے۔ انسان کی دوستی جب اللہ کے ساتھ ہوتی ہے تو اس کے دل کے اندر اور باہر سب کچھ نور ہی پیدا ہو جاتا ہے۔ یہ والا ستگور ساتھ گوٹھڑی کی وطن تب اکھر چودھلی والا ستگور ساتھ گوٹھڑی کی جے۔ گوٹھڑی یعنی سرگوشی کرنا، دل میں باتیں کرنا، دوستی رکھنا، تعلق پیدا کرنا، اس کے پاس اٹھنا بیٹھنا، اس کو کہتے ہیں گوشتی میں سے نکلا ہے گوٹھڑی کی جے۔ یہ لفظ گوشتی ہے، یعنی خدا کے ساتھ تم اپنی لو لگاؤ، اس کے ساتھ اپنی دوستی باندھو اور تتو اکشر سیکھ لیجیے۔ جو اس میں اعظم ہے اس کا اشارہ ہے تتو اکشر، ایسے خیال سے اس میں اعظم کی طرف، یعنی خدا کے ناموں میں سے ایک نام کا تم کچھ بھی ایسا اپنے دل کے اندر اس کی چیز پاؤ، یعنی دل کے اندر اس کو جگہ دے کے اس کا جاپ کرو، اس کا ذکر کرو۔ خدا تعالیٰ کے ذکر کرنے سے انسان خدا کے نزدیک پہنچتا ہے، اور اللہ نے فرمایا قرآن شریف میں کہ ذکر کرنے سے تمہارے دلوں کو راحت ملتی ہے، آرام ملتا ہے۔ دوستی خدا کی کرو۔ جو آدمی اچھا ہے، نیک ہے، اس کی دوستی سچمچ خدا کے ساتھ ہوتی ہے، اور جو آدمی بد ہے اس کی دوستی بدوں کے ساتھ ہوتی ہے۔ مومن ہمیشہ مومن کی دوستی میں رہتے ہیں، کافر کافروں کی دوستی میں رہتے ہیں، اونچے اونچوں کی دوستی میں رہتے ہیں، نیچے نیچوں کی دوستی میں رہتے ہیں۔
فارسی زبان کے اندر ایک کتاب ہے انوار سہیلی، اس میں چھوٹی چھوٹی بہت سی ایسی امیجنری یعنی کلپت کہانیاں لکھی ہوئی ہیں. ان کہانیوں میں سے ایک چھوٹی سی بات ہے. لکھتے ہیں کہ ایک کچھوا ایک ندی میں رہتا تھا. کچھ دن بعد اس کی دوستی ایک چوہے سے ہو گئی. یہ چوہا بھی کہیں ادھر ادھر سے گھوم پھر کے اس ندی کے کنارے پہ ایک درخت تھا، اس درخت میں آ کے رہنے لگا. ایک دن بڑے زور کی بارش ہوئی، سارا دن یہ باہر نہ نکلا. دوسرے دن ملاقات ہوئی تو کچھوے نے کہا کہ دوست میں تو باہر آیا تھا تجھے ملنے کے لیے، مگر تو اس جھاڑ میں پڑا رہا. میں نے بہت آوازیں لگائیں لیکن برسات کے شور و شغب میں پتہ نہ لگا. ایسا نہ ہو کہ ہم کوئی ایسا سسٹم پیدا کرے کہ جب میں چاہوں تجھ کو بلاؤں، جب تو چاہے مجھے بلاوے. میں نے بولا بات سچ ہے، میں اس کا انتظام کرتا ہوں. شہر میں گیا کسی کے گھر میں اور ایک بڑی سی رسی کھینچ لایا. بلایا اپنے دوست کو، جب باہر نکلا تو کہتا دیکھ یہ اس کا رسی کا سرا میں اپنی گردن میں باندھ لیتا ہوں، دوسرا تم اپنی گردن میں باندھ لے. انہوں نے یہ ٹیلی فون بنا لیا، جب چاہے ایک دوسرے کے لیے وہ رسی کھینچے تو وہ جھاڑ میں سے نکل آوے، یہ پانی میں سے نکل آوے. ایک دن اسی طرح سخت سردی پڑی، اتنی سردی پڑی کہ سکھر گیا. پانی تو ویسے اندر سے گرم ہوتا ہے. چوہے کو سارا دن باہر نکلنے کی نوبت نہ آئی. دوسرے دن دھوپ نکلی تو باہر نکل کے دھوپ سینکتا تھا، آنکھیں بند تھی، سورج کی گرمی سے مزہ آ رہا تھا. آسمان پر سے ایک چیل نے دیکھا، جھپٹ ماری، چوہے کو پکڑ کے اوپر لے گئی. جب چوہا اوپر اٹھا، رسی بھی ساتھ اٹھی، نیچے پانی کے اندر کچھوا سویا ہوا تھا. وہ بھی آنکھیں بند کر کے مراقبے میں تھا. یکایک جھٹکا جو لگا تو گردن اکڑ گئی. دیکھ رہا تو پانی میں سے نکلا، آسمان کے اوپر پہنچ گیا. اوپر چوہا اور اس کے نیچے کچھوا لٹک رہا ہے. گاؤں شہر کے بچے پیچھے گھوم رہے ہیں، یہ کیا تماشا ہے. آسمان کی بلندیوں پہ جا کے گانٹ کھل گئی یا رسی ڈھیلی ہو گئی. کچھوا اوپر سے گرا اور اس کی ساری جو پیٹ تھی شل اس کا ٹوٹ گیا. اس کے بغیر کچھوا جیتا بھی نہیں رہ سکتا، مر گیا. بچوں کی کہانیاں ہیں، لیکن انوار سہیلی کے رائٹر نے اس میں سے بڑا اچھا مورل لیا ہے. کہتا ہے کہ دو دوست اگر یکساں نہیں، ایک پانی میں رہنے والا ایک پانی میں رہ نہیں سکتا، ان کی دوستی نہیں ہو سکتی. اسی طرح سے ایک آدمی کو دنیا کی لذت چاہیے، دنیا کا موج مزہ اور سواد چاہیے، دوسرے آدمی کو دین کی لذت چاہیے. ان دونوں کی دوستی نہیں ہو سکتی. یعنی مومن کی دوستی کافر سے نہیں ہو سکتی. ایک کو عبادت کرنی ہے، جماعت خانے جانا ہے، دوسرے کو سنیما جانا ہے، گھومنا پھرنا ہے، ان کی دوستی نہیں ہو سکتی. اس لحاظ سے دوستی ان سے کرو کہ جو تمہارے مطلب کے ہے. یعنی مومن کی دوستی مومن سے ہوتی ہے، مومن کی دوستی اللہ رسول سے ہوتی ہے. میں نے ایک جگہ واعظ میں کہا کہ جب لوگ مسلمان ہونے لگے مکہ کے اندر، تو جب مسلمان ہو جاتے تھے تو ان کے رشتے دار، ان کے دوست ان کو چھوڑ دیتے تھے، بات بھی نہیں کرتے تھے، بائی پاس کر دیا. یہ لوگ نبی کے پاس آ کے شکایت کرنے لگے، یا نبی ہم مسلمان ہو گئے، ہمارے یار دوستوں نے ہمیں چھوڑ دیا، ہمارے رشتے داروں نے ہمیں چھوڑ دیا، ہمارا کوئی دوست نہیں. اس وقت یہ آیت اتری، اے رسول کہو ان کو تمہارا دوست اللہ اور رسول ہے، اور وہ مومن ہے کہ جو نماز پڑھتے اور زکات دیتے ہیں. یعنی خدا تعالیٰ نے فرمایا تمہارا دوست میں ہوں. انما ولیکم اللہ ورسول، کہو ان کو اے نبی کہ تمہارے دوست اللہ ہیں اور رسول ہیں. والذین آمنوا یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون، اور ان کو یہ کہہ دو کہ تمہارے وہ دوست ہیں
وہ مومن کے جو نماز پڑھتے ہیں, عبادت کرتے ہیں, 10 وقت زکات دیتے ہیں اور رکوع کے اندر وہ خیرات کرتے ہیں, تو میرے دوست وہ ہیں. اگر تم مسلمان ہو گئے ہو تو تمہاری دوستی کافروں سے نہیں ہو سکتی. تمہارا دوست اللہ ہے, تمہارا دوست رسول ہے, تمہارے دوست مومن ہے. حضرت مولانا سلطان محمد صلی اللہ علیہ نے فرمایا, جو مجھے یاد کرتا ہے میں اس کو 20 گنا زیادہ یاد کرتا ہوں. جو میری طرف 1 قدم اٹھا کے آتا ہے میں 20 قدم اس کی طرف چل کے جاتا ہوں. جو میرے دھیان میں رہتے ہیں میں ان کے دھیان میں رہتا ہوں. جو میرے دوستی کرتے ہیں میں ان سے محبت کرتا ہوں. جو میرے یاد کر کے اپنی زندگی گزارتے ہیں میں فرشتوں کے اندر ان دوستوں کا ذکر کرتا ہوں. ولی کا مطلب دوست ہے. انما ولیکم اللہ والرسول, ان کے دوست اللہ اور رسول ہیں. تو جن کی دوستی اللہ رسول سے ہوتی ہے اس آدمی کے حالات الگ قسم کے ہوتے ہیں. چندن کے ساتھ دوستی ہو, اگرچہ نیل کڑوا ہے پھر بھی اس میں محبت پیدا ہو جاتی ہے. چندن کی دوستی سے, چندن کی محبت سے چندن کی بو آ جاتی ہے. حضرت علی شاہ قلندر سے کرنال میں پانی پت میں رہنے والے وہ علی کو اللہ مانتے تھے, علی اور علی پکار کرتے تھے. یہاں تک کہ انہوں نے ایک دن اپنے آپ کو مار ڈالنے کے لیے کوشش کی. اسلام کے اندر اپنا خود کا جیو لینا, آبگھات کرنا, خودکشی کرنا حرام قرار دیا ہے. لیکن وہ علی قلندر نے یہ دوستی کے اندر کیا, یعنی ارادہ یہ کیا کہ میں علی کے اوپر جان فدا کر دوں. اے علی تیرے بغیر میں رہ نہیں سکتا. اس نظریے سے وہ اپنے آپ کو مار ڈالنا چاہتے تھے. مولا علی نے پکڑا اور کہا یہ کیا کرتا ہے. بشارت ہوئی, علی اس کے سامنے آئے, کہتے ہیں یہ کیا کرتا ہے. کہا یا علی آپ کے بغیر میں رہ نہیں سکتا. فرمایا نہیں, لوگوں کو ہدایت کرو اور ہماری محبت سکھاؤ. اس دن کے بعد کہتے ہیں کہ بو علی قلندر کے بدن میں سے علی کی بو آتی تھی. ان کا نام تو کچھ عمر جیسا کچھ اور نام تھا, لیکن بو علی لقب تھا. علی کی بو, علی کی بات ان کے بدن سے نکلتی تھی. علی کی دوستی اور محبت کی بات تھی. یعنی اس قدر وہ خدا تعالیٰ کے اس نور علی کے ساتھ محبت کرتے تھے کہ ان کو اور کوئی چیز نظر ہی نہیں آتی تھی. ہر جگہ علی ہی علی کر رہے تھے. ایک دفعہ سامنے پار جانا تھا, جمنا ندی چڑھی ہوئی تھی لبالب. پانی میں پاؤں ڈالا, کہا اے جمنا مجھے سامنے پار جانا ہے, علی کی قسم مجھے راستہ دے دے. جمنا کا پانی اترنے لگا, یہاں تک کہ کمر تک آ گیا اور وہ علی قلندر سامنے پار چلے گئے. ایسی باتیں عقل میں نہیں آتی. وہ لوگ کہ جو ہر چیز کو عقل میں ناپتے ہیں ان کے لیے مذہب سچ مچ ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے, کیونکہ مذہب کے اندر ایسی بہت سی باتیں ہیں کہ جو عقل کی سمجھ میں نہیں آتی, مگر دنیا کے اندر ایسی بہت سی چیزیں بنتی رہتی ہیں. دنیا میں اس قسم کی بہت سی چیزیں بنتی رہتی کہ جو عقل میں نہیں آتی. اور مذہب جو ہے عقل سے عمل میں آ سکتا ہے, لیکن کہیں کہیں عقل گم ہو جاتی ہے. اگر ہم نے اپنے ایمان کا سارا دار و مدار عقل کے اوپر رکھ دیا تو کبھی کبھی ہم بے ایمان بن جائیں گے, کیونکہ شک پیدا ہو جائے گا. بہت سی چیزیں عقل میں نہیں آتی. اس لیے حضرت مولانا سلطان محمد صلی اللہ علیہ نے فرمایا کہ تمہارے مذہب کا پایا عقل پر ہے. دوسری جگہ فرمایا تمہارے مذہب کا پایا عشق پر ہے. یعنی عقل اور عشق دونوں چیزیں ہمارے مذہب میں لازم و ملزوم ہیں. ہم اوپر جماعت خانے میں آئے سیڑھی سے, لیکن اب ہم اندر آ گئے تو ہمیں سیڑھی کی ضرورت نہیں. سیڑھی عقل ہے اور یہ جو کمرہ ہے یہ عشق ہے. عقل ہم کو عشق تک پہنچا دیتی ہے, لیکن عشق کے اندر پھر عقل کا کام نہیں. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ ہمارا مذہب ایمان پر ہے. ایمان سے ہم اپنے مذہب پہ عمل کرتے ہیں عقل سے کام لے کے, لیکن جہاں عقل فیل ہو جاتی ہے ہم آنکھ بند کر دیتے ہیں. اس صدر دن نے دیکھا کہ وہ بکرا
جس کو جماعت ہر روز ذبح کر کے جب اس شکروار کی رات کو نیاز نکالتے تھے تو جماعت میں بکرے کو ذبح کیا جاتا تھا, اس کا گوشت پکایا جاتا تھا. بعد میں اس کی ہڈیاں جمع کی جاتی تھی اور ہڈیوں کے اوپر کپڑا ڈال کے جب جماعت دعا مانگتی تھی تو بکرا زندہ ہو جاتا تھا. پھر صدر دن نے گنال میں لکھا ہے, ایک دن ایسا ہوا کہ خود پھر صدر دن بھی بیٹھے تھے, جماعت نے دعا مانگی, بکرا زندہ نہ ہوا. جماعت نے پوچھا یا پھر صاحب کیا بات بنی؟ حضور نے فرمایا میرے سوامی راجے کو یوں گمیا, اجا بکرا پڑا رہا, میرے سوامی راجے کو یوں گمیا, بکرا پڑا رہ گیا. مطلب یہ کہ جماعت کے اندر جو یک دلی تھی وہ ختم ہو گئی, اس لیے وہ نورانی طاقت کام نہ آ سکی. میرے مولا کی مرضی ہے کہ یہ ہے جس چیز کا جواب کہ جو چیز عقل میں نہ آوے تو اس کا جواب یہ ہے خدا کو ایسا منظور تھا. ہر چیز عقل میں نہیں آ سکتی. مولا کے فرمان میں ہے میرے بہت سے فرمان تمہاری عقل میں نہیں آئیں گے مگر پھر بھی میرے فرمان مانو, کیونکہ تمہارا فرض ہے میرے فرمان کو ماننا, تمہاری عقل میں آوے یا نہ آوے. تو مذہب ایمان کے اوپر دارومدار رکھتا ہے. جس طرح کا ہمارا ایمان ہے اس طرح کا ہمارے دل کے اندر روشنی پیدا ہوتی ہے. اگر ہمارا ایمان نہیں تو کچھ نہیں, اور اگر ایمان ہے تو سب کچھ ہے. کونگو کے اندر لوٹ شروع ہوئی. کونگو کے اندر جو جماعت تھی امام کے فرمان سے گئی, آج 2000 اسماعیلی ہیں, مگر میں بات کرتا ہوں کچھ 10 برس کی. کونگو فری ہوا 1960 میں اور فوراً وہاں الڑ ہونے شروع ہو گئے اور جو غیر لوگ تھے فورینرز ان کے خلاف انہوں نے مار دھاڑ شروع کر دی. شکر مولا کا یہ رہا کہ کبھی بھی کوئی اسماعیلی مارا نہیں گیا اور نہ کسی اسماعیلی بہن کی بے عزتی بھی کی گئی. مال و دولت ضرور لٹ گئی, جس طرح سے ابھی بنگلہ دیش کے اندر بھی ہمارے وقت اسماعیلیوں کے مال و دولت لٹ گئی. یوگانڈا کے اندر بھی یہ حالت بنی. یہ تو کچھ بھی نہیں. آپ اگر اپنی پرانی ہسٹری پڑھو تو آلموج کے اندر 1 لاکھ اسماعیلی مارا گیا. ہلاکو خان کے سامنے اسماعیلی لڑتے رہے, 1 لاکھ اسماعیلیوں کا خون ہوا مگر اسماعیلیوں نے دل جما کے لڑا. ہلاکو خان کے لشکر کے سامنے, تاتاریوں کے سامنے ہسٹری کے اندر اگر سچ مچ کسی نے مقابلہ کیا ہے تو اسماعیلیوں نے کیا ہے, باقی تو راج چھوڑ کے بھاگ جاتے تھے. آپ کبھی ہسٹری پڑھو اسماعیلیزم کی تو آپ کو پتا لگے کہ اسماعیلی بڑے بہادر قوم تھے. تاتاریوں کا نام سن کے کئی راجے مہاراجے, کئی بادشاہ اپنا دارالحکومت چھوڑ کے بھاگ جاتے تھے. لوگ شہر خالی کر کے بھاگ جاتے تھے, لڑتے نہیں تھے. مگر اسماعیلیوں نے ان کے دانت کھٹے کیے. اگر 1 لاکھ اسماعیلی مرے تو 3.5 لاکھ تاتاریوں کو بھی مار کے 1 لاکھ اسماعیلی مرے. لیکن 1 لاکھ اسماعیلی مارا گیا, گھر باروں کو جلایا گیا. ہماری 6 لاکھ کتابوں کی لائبریری کو آگ لگا دی گئی. آلموت کے قلعے کو ڈھا دیا گیا, اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی. لاما سر اور آلموت کے جو قلعے تھے ان کو زمین دوز کر دیا جس طرح ٹریکٹر پھرا دیتے ہیں. کیا ان چیزوں سے اسماعیلیوں کا ایمان خراب ہو گیا تھا؟ نہیں. مرد مجاہد تھے یہ ایرانی لوگ, انہوں نے اپنی جانیں امام کے لیے دے دی, اپنی اولاد کو انہوں نے ذبح کروا دیا امام کے لیے, اپنی مال و دولت سے برباد کروا دی امام کے لیے, مگر ایرانیوں نے اپنے امام کے قدموں کو چھوڑا نہیں. مولانا شاہ حسن علی بادشاہ ادھر چلے آئے 1840 میں. اس کے بعد ایرانی جماعت کے اوپر جو ظلم توڑے گئے وہ اس قدر رونگٹے کھڑے کر دینے والے ہیں. میں نے خود نے وہاں جا کے 12-13 مسافریاں کی ہیں میں نے ایران کی. آج بھی وہ ہڈیاں لٹک رہی ہیں درختوں کے اوپر کے جو ہڈیاں اسماعیلیوں کی تھی. ایران کے اسماعیلیوں کو پاؤں سے باندھ کے لٹکایا گیا, پاؤں سے باندھ کے, سر نیچے پاؤں اوپر, اور ان کو اسی طرح سے لٹکتا ہوا چھوڑ دیا گیا. ان کی اولاد کو بھی ذبح کر دیا گیا. مگر شاباش ہے ان ایران کے لوگوں کو, انہوں نے جانیں دی, اپنی اولاد کو ذبح کروایا, بے گھر ہو گئے, گھر لوٹے گئے, مگر حضرت امام کا دامن نہ چھوڑا. اور جماعت الحمدللہ ایسے کی ایسی قائم رہی, مگر ایمان ان کا سلامت رہا. اس طرح ہم اسماعیلیوں نے بڑی بڑی قربانیاں کی ہیں. آج
बात यह है कि हम लोग दुनिया परस्त और ऐश परस्त आराम परस्त हो गए हैं। थोड़ा सा भी दुख उठाते हैं हमारा ईमान हिलने लगता है। थोड़ा सा दुख उठाते हैं। हज़रत इमाम फरमाया जाओ कॉन्गो। 10 बरस के अंदर कॉन्गो बहुत तरक्की की। 1951-52 के अंदर इमाम का तालीके आए तो लोग कॉन्गो जाने लगे। साथ में जब आजादी मिली और गड़बड़ हुई तो भरे हुए घर फर्नीचर वाले और भरी हुई माल से दुकानें ये छोड़ के इनको 3 कपड़े से भागना पड़ा। कोई नैरोबी आ गया, कोई कंपाला आ गया, कोई यूरोप की तरफ चला गया। इनके खीसे के अंदर जितने पैसे रह सके इतने रहे, बाकी तो सब लूटा फूटा गया। 6-7 महीने हुए, वहाँ बिल्कुल अमन और सुकून हो गया। इमाम ने फरमाया वापस कॉन्गो जाओ। कॉन्गो वाले बेचारे वापस गए। फ्रांक की कीमत का हिसाब यह है कि उस वक्त जब आजादी मिली तो 1 शिलिंग के अंदर 7 फ्रांक होते थे। यानी ये महज मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि उन लोगों ने कितना गुआया। किसी ने 1 मिलियन गुआए, किसी ने 10 मिलियन गुआए। मगर जब उधर गए दुकानें पड़ी थी, माल कुछ ना था। चलो वहाँ बैठे और 6 महीने के बाद इमाम का जब हुक्म आया वापस गए। हुक्म यह था कि अपनी बीवी बच्चों को न ले जाना, तुम अकेले जाओ। अकेले गए, दुकानों को ठीक किया, इधर उधर से बड़ी बड़ी कंपनियों से उधार लेके माल थोड़ा सा डाला। थोड़े थोड़े पैसे किसी की रिश्तेदारी में से उधार मिले तो उसने थोड़ी मदद भी कर दी। इस मदद से ये लोगों ने अपना बिजनेस शुरू किया। 6 महीने के अंदर जितना इन्होंने घुमाया था उसका दुगना इन्होंने नफा पाया। 1 वर्ष के अंदर 10 गुना ज्यादा माल इन्होंने पैदा किया। जिसने 1 मिलियन गुमाए थे उसको 10 मिलियन मिले, जिसने 100 मिलियन गुमाए थे उसको 1000 मिलियन मिले। बिल्कुल आराम आ गया। फिर भी 1.5 बरस हुआ, यानी 6 महीने और निकल गए। 1 बरस तो इस तरह निकला, 6 महीने जो और निकले, फिर इसी तरह का एक उलट हुआ, फिर उनको भागना पड़ा। 3 दफा कॉन्गो में ऐसा हुआ कि जमात को भागना पड़ा। 3 दफा करोड़ों अरबों का हिसाब करो तो अपनी इस्माइली जमात को नुकसान आया। हर दफा जब वापस आए तो पहले से ज्यादा इन्होंने नफा बनाया। आज तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कॉन्गो की जमात बहुत अच्छी जमात है। इमाम ने 4थी दफा जब इनके ऊपर तकलीफ आई तो इमाम ने फरमाया अब भागने की जरूरत नहीं, बैठे रहो। बैठे रहे, तकलीफ निकल गई। हज़रत इमाम तशरीफ लाए। इंशाअल्लाह जमात खाने का ये फरमान है कि तुम्हारे ऊपर 3 दफा बहुत बड़ी आफतें उतरी, तुमने माल और दौलत गुमाया, तुम्हें बहुत तकलीफें हुई, हर दफा तुम फिर ऊंचे उठते रहे। अगर तुम्हारा ईमान सलामत रहेगा, खुदा न खास्ता 100 दफा गिरोगे, 100 दफा उठ जाओगे। लेकिन तुम्हारा ईमान अगर बराबर न होगा तो 1 दफा जो गिरोगे तो उठ न सकोगे। ईमान ऐसी कुव्वत और ताकत है कि इंसान को दुनिया के अंदर दुख और मुसीबतों के अंदर से उठा लेती है। ऐसा किसी भी इंसान की जिंदगी का हिसाब नहीं है कि उसके हिसाब में, उसकी जिंदगी में कितने सुख है या कितने दुख। मगर इतना जरूर कहता हूँ मोमिनों कि 100 में से 1 सुख है और 99 दुख है। किसी को बदन का दुख है, किसी को औलाद का दुख है, किसी को मियाँ बीवी का आपस में दुख है, किसी को बाप का दुख है, किसी को और चीज का दुख है। दुख के बगैर ये जिंदगी नहीं। चारों तरफ हम देखते हैं तो जिंदगी मुसीबतों प्रॉब्लम से भरी हुई है। 1% सुख है और वो इंसान के दिल में 1% सुख खुदा ताला की नियामत है। इस नेमत उज़्मा को मजहब की वजह से कभी हम फैलाना चाहें तो हमारे सारे दुख मोम हो जाएं, सारे दुख मिट जाएं। ऊना के अंदर एक दफा हजरत मौलाना सुल्तान मोहम्मद तशरीफ लाए। सरकार गाड़ी से उतरे, दूर जामा बाप के बंगले थे जमात खाने के सामने। वहाँ एक दरख्त था, उस दरख्त के नीचे एक खालू इस्माइली खड़ा था। ये चीज कलाम इमाम मुबीन के अंदर फरमान में छपी हुई लिखी हुई है।
कालू यानी ईरानी इस्माइली खड़ा था, उसके बदन में कोढ़ की बीमारी हो गई थी। कोढ़ दो किस्म का है, एक सफेद कोढ़ होता है, एक काला कोढ़ होता है। सफेद कोढ़ में चमड़ी के ऊपर सफेद दाग पड़ जाते हैं, लेकिन जो काला कोढ़ है उसके अंदर से पानी निकलता है, बदबू आती है। और कोढ़ ऐसी नामुराद बीमारी है, काला कोढ़ खसूसन के पांव हाथ की उंगलियां गलने लगती हैं। बर्फ का एक टुकड़ा ले लो तो आहिस्ता आहिस्ता गलता रहता है, इस तरह कोढ़ में इंसान का बदन गलने लगता है। इस शख्स को काला कोढ़ था और ये चेपी रोग है, लिहाजा वो बेचारा दूर खड़ा रहा अपने इमाम को देखने के लिए। इमाम ज़मान बाहर निकले, उसकी तरफ नजर पहुंची तो झुक के उसने मौला को जो सलाम किया, सलाम छोड़ के बाद थोड़ी दूर मौला उसके नजदीक गए। मौला ने पूछा तुम कैसे हो? कहता खुदा मैं बहुत अच्छा हूँ। तुम्हें बहुत दुख है? कहता नहीं खुदा मैं इससे राजी हूँ, मेरे दिल में सब्र है, मेरे दिल में कनायत है, संतोष है, मुझे कोई दुख नहीं, मेरे मौला की ऐसी मर्जी, मैं इसमें राजी हूँ, आप मेरे लिए दुआ फरमाओ। मौला ने जमात खाने के अंदर आके ये फरमान सुनाया जमात को कि देखो अभी अभी मैं अपने एक खालू मुरीद को मिल के आया हूँ, बाहर खड़ा है, कैसा अच्छा मोमन है, ऐसे मरज में है फिर भी उसके दिल में कोई गम नहीं, कोई दुख नहीं। हजरत अय्यूब जिस तरह से यूसुफ नबी खूबसूरती के लिए मशहूर है, अय्यूब नबी सब्र के लिए मशहूर है। अय्यूब नबी को इसी तरह से ये काला कोढ़ पड़ा। इस कोढ़ की बीमारी में बदन गलने लगा, बदन में कीड़े पड़ने लगे, बदबू आने लगी। शहर के जो लोग थे वो अय्यूब नबी के पास आए। अय्यूब नबी बादशाह भी थे, नबी भी थे, दाऊद और सुलेमान की तरह। लोगों ने कहा या हजरत आपके बदन से बू आती है और हमसे सोया नहीं जाता और आपकी बीमारी मुमकिन है किसी को लग जाए, आप शहर छोड़ के चले जाओ। हुजूर शहर छोड़ के निकल गए, जंगल में जाके एक दरख्त के नीचे छोटी सी झोपड़ी बांधी, वहां रहने लगे। अल्लाह का फरमान आया है अय्यूब तेरे बदन में जो कीड़े पड़े हैं वो मेरे मेहमान हैं, तेरा गोश्त इनकी खुराक है, रिज़्क़ है, लिहाजा इन मेहमानों का ध्यान रखना। आमीन या अल्लाह, लब्बैक। धूप में बैठे होने कभी कोई कीड़ा उनके बदन से गिर पड़े और दूर जाने लगे तो एक पत्ते के ऊपर उसको उठा के वापस अपने बदन में रख ले। कहते कहाँ जाते हो? मेरा बदन अल्लाह ने तेरी खुराक बनाया है। कभी शिकायत नहीं की खुदा के पास कि या अल्लाह कौन सा गुनाह मैंने किया कि मुझको ये सजा मिल रही है, कभी नहीं। हमारी आदत है थोड़ी सी बीमारी आ जाए, थोड़ा सा दुख आ जाए, हम कहते हैं मालूम नहीं मैंने क्या गुनाह किया कि खुदा मुझको ये सजा दे रहा है। यानी हम ये कहना चाहते हैं कि मैंने तो कोई गुनाह इतना बड़ा नहीं किया मगर खुदा ने भूल से मुझे सजा दी, मतलब तो ये हमारा। लेकिन जो आबिद है, मोमिन है, जो इस भेद को जानते हैं, वो खुदा ताला का शुक्र करते हैं, या मौला तूने मुझे ये दुख दे के शायद कोई बड़े दुख में से बचा लिया है। आमीन करता हूँ, लब्बैक करता हूँ, सर झुकाता हूँ, शुक्राना करता हूँ तेरा कि तूने मुझे बचा लिया। मुमकिन है इससे ज्यादा मुझको सजा देती। मैं खुद अपनी एक बात करूँ आपको, अमूमन मैं अपनी बातें नहीं बताया करता जब जमात के अंदर वाज़ों में, लेकिन कभी कभी इंसान के एहसास जागते हैं। मैं एक दिन सुबह जमात खाने से निकला दारुल सलाम में, घर जाने से पहले मैं पोस्ट ऑफिस में से निकला, अपना पोस्ट बॉक्स खोला, लेटर्स निकाले। मेरी आदत कि मैं लेटर्स लेके घर जाके पढ़ता हूँ, मगर उस दिन मुझे न जाने क्या हुआ, मैंने बैठे बैठे एक खत खोला, किसी का कार्ड था, सामने मेरी नजर पड़ी, मैं खत बंद किया। वहाँ एक आदमी बैठा था, या कोई दारुल सलाम वाला शख्स नहीं, मगर वो बड़ा मशहूर भिखारी आदमी है, पोस्ट ऑफिस की सीढ़ियों पे बैठा था।
भिखारी था, अफ्रीकन। उसका एक साइड का मुंह छोटा था, दूसरी साइड का बहुत बड़ा था, ट्राइंगल बन जाती थी, और इतना भयानक और डरावना लगता था। उस पर मेरी नजर पहुंची। मैं उसको बहुत वर्षों से जानता हूँ, बहुत वर्षों से देखता रहा, लेकिन वो ऐसा कोई मौका था, ऐसा कोई वक्त था जब मैं खाने से आया था, दिल के अंदर गुनगुनाहट थी, गिनानों की, खुदा को कुछ मुझे समझाना होगा। मेरी नजर बैठे बैठे गाड़ी में उसकी तरफ जो गई, खत बंद करते वक्त काम नहीं था, मेरे बदन में एक झुरझुरी आ गई। मैंने ख्याल किया, या मौला, एक ये भी तेरा पैदा किया हुआ बंदा है, एक मैं हूँ, इन दोनों में तूने कितना फर्क रखा। जो कुछ मैं हूँ वो तेरी मेहरबानी की वजह से, अगर तू चाहे तो मुझे ऐसा बना सकता है। मैं अब मोटर में बैठा हूँ, मैं तेरा नाचीज गुलाम हूँ, तंदुरुस्त हूँ, इज्जत व आबरू जो कुछ सब कुछ दिया, अगर तू चाहे तो मुझे ऐसा बना सकता है। इंसान के दिल में यह ख्याल पैदा होना चाहिए, अगर बड़ाई भी मिल जाए, माल की, दौलत की, इज्जत की, इल्म की, कोई भी चीज की, अपने आप को हमेशा हल्का समझो, नाचीज समझो। खुदा चाहे तो एक थप्पड़ मार के ले सकता है, एक थप्पड़ मार दे ले तो इंसान बादशाह होता है, भिखारी बन जाता है। एक मिनट में खुदा जो चाहे तो कर सकता है। हम खाते पीते हैं, हम इज्जत आबरू वाले हैं, तंदुरुस्त हैं, ईमानदार हैं, ये सब कुछ खुदा की देन है, उसकी रहमत है। वगरना वो बैठे बैठे हमारा रूह कब्ज कर सकता है, हमारी मालो दौलत छीन सकता है। दुनिया में कितनी ऐसे वाकयात बन चुके हैं हमारी नजरों के सामने। कई ऐसे लोग थे, कहाँ गए, जो पहले बड़े दिखते थे, अब कोई नहीं। मैं पाकिस्तान से 5 बरस पहले भी आया था, और उस वक्त मैं पाकिस्तान से यहाँ नहीं आया था, यहाँ से पाकिस्तान गया था, लाहौर गया। अभी भी मैं लाहौर गया, मगर जिसमें दोस्त की बात करता हूँ वो दोस्त अब मर चुका है, गुजर गया है। 5 साल पहले मैं उसको मिलने गया, मेरे साथ क्लास में पढ़ा करता था, एक आध बरस शायद बड़ा होगा मेरे से। मैं उसके घर पे गया 5 साल पहले, तो उसकी औरत ने दरवाजा खोला, मुझे देख के फौरन रो पड़ी। मैं पहले ये समझा कि शायद मेरा दोस्त गुजर गया है। मैं बोला, भाभी क्या हुआ? कहती, आओ देखो तो सही अंदर क्या उसकी हालत है। अंदर आया तो देखा उसको लकवा हुआ था, पांव और हाथ और मुंह, आधा बदन सारा लकवे से मारा गया। बड़ा कदावर, बड़ा पहलवान, बड़ा शहदोर। जब हम स्कूल कॉलेज में पढ़ते थे तो ये लड़का बगैर कोई वजह और कारण के दूसरे लड़कों के साथ लड़ाइयां मूल लिया करता था, खामखा। मैंने बहुत दफा इसको कहा, मैं बोला उससे तुझे न गाली दी न तेरी छेड़ की, खामखा तू मारता। कहता है इस वजन में ताकत है, उसको आजमाना चाहिए। यानी हाथ उसके बड़े ताकत वाले थे। एक दिन उसने एक शख्स को पीटा, उसने इसको बड़ी बददुआएं दी। मैंने कहा, देख मजीद, आज तुझे कितनी बददुआएं, बजाय इसके कि तू दुआएं ले, तू लोगों की बददुआएं लेता है, ये चीज नहीं। मगर उसकी ये आदत मिटी ना। मैं तो बम्बई चला आया, हम लोग जुदा पड़ गए। मैं जब उसको देखा तो वाकई ऐसी खराब हालत थी, मुझे देख के एक छोटे बच्चे की तरह जिसका खिलौना टूट जाए इस तरह रोया, खूब रोया। मैंने रोने दिया। मुझे कहता, दोस्त तुझे पता है इस हाथ से मैं लोगों को मारा करता था, आज मैं इस हाथ से खा नहीं सकता। खुदा जब मार मारता है तो इस तरह से मार मारता है कि उसके बदन की सारी ताकत निकल गई। जिस हाथ से लोगों को मारा करता था, आज उस हाथ से पानी का एक घूंट भी नहीं पी सकता, एक लुकमा नहीं खा सकता। खुदा चाहे तो एक पलक में हमको मिलिया मेज कर डाले। हमें डरना चाहिए, हमें डरना चाहिए। खुदा जैसी हस्ती दुनिया में मौजूद है और हम तो मोमिन हैं, हम तो दीनदारों मोमिन हैं। खुदा जब पकड़ना चाहता है तो फिर खुदा से कोई छुड़ा नहीं सकेगा।
خدا جب مارے گا تو کوئی چھڑا نہیں سکے گا. ساری دنیا ایک طرف ہو جائے گی مگر خدا کی پکڑ میں سے کوئی چھڑا نہیں سکے گا. خدا کے غضب سے بھی ہمیں ڈرنا چاہیے کیونکہ خدا غضب کرتا ہے. اور 3 دفعہ ہم اپنی دعا میں اس چیز کو یاد کرتے ہیں کہ اے مولا ہم کو اس رستے سے بچانا کہ جس رستے سے جانے والوں پہ تیرا غضب اترا. ہم 3 وقت روز صبح شام رات کو ہم اپنی دعاؤں میں اس چیز کو یاد کرتے ہیں. خدا کا غضب زبردست ہوتا ہے. وہ جب جس کو مارنا چاہتا ہے تو پھر اس کو چھڑانے والا کوئی نہیں. اور وہ اگر رحم کر دیتا ہے تو ساری دنیا دشمن ہو جائے مگر خدا مہربان ہو تو دنیا جھک مارتی ہے, کچھ نہیں کر سکتی. اور اگر خدا دشمن بن گیا تو ساری دنیا کی دوستی خدا کی دشمنی سے اور غضب سے چھڑا نہیں سکے گی. خدا جو چاہے تو کر سکتے. بیٹھے بیٹھے انسان کا حال کیا ہو جاتا ہے. اس طرح ہمارے سامنے کئی ایک واقعات موجود ہیں. جتنے بھی ہمیں دکھ دنیا کے اندر ملتے ہیں ان دکھوں کے اندر ہمارا خود کا ہاتھ ہے, ہمارا خود کا ہاتھ ہے. اور خدا تعالیٰ کی سزائیں دینے کے بہت سے رستے ہیں. کسی کو ڈائبٹیز کی بیماری ہو گئی, دم کی بیماری ہو گئی, ٹی بی ہو گیا, اور کچھ ایسی بیماریاں لگ جاتی ہیں کہ ساری زندگی جان نہیں چھوڑتی. جب تک کہ قبر میں نہ پہنچائے وہ بیماری مٹتی نہیں. یہ بیماریاں بھی خدا کی سزا ہے. آدمی گھر میں جاوے تو میاں بیوی کے تجیے کنکاس جھگڑے لگے پڑتے ہیں برسوں تک. خدا کی مہربانیاں مانگتے رہو مومنو, خدا سے ڈرتے رہو, خدا کا شکرانہ کرتے رہو, خدا تعالیٰ کے غضب سے بچنے کی دعائیں مانگتے رہو. یا مولا مجھے پکڑ نہ لینا, خدا جب پکڑے تو پھر چھوڑے گا نہیں. ایک دن حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آدھی رات کے بعد پلنگ سے اٹھے, حضور باہر نکلے. بی بی عائشہ کا حجرہ تھا. بی بی عائشہ جاگ اٹھی, دیکھا تو رسول اللہ اٹھے. بی بی عائشہ کہتی ہے حدیث میں کہ میرے دل میں حسد پیدا ہوا. رسول اللہ کی اس وقت 9 بیویاں تھی. میرے دل میں یہ خیال ہوا کہ شاید سرور کائنات کسی دوسری بیوی کے گھر میں جا رہے ہیں. سب کے کمرے ساتھ ساتھ تھے. کہنے لگی, خود حدیث میں لکھتی ہے کہ مجھے حسد کی وجہ سے جلاپا ہونے لگا. میں اٹھی کہ دیکھوں کہ نبی صاحب کس کے مکان میں جاتے ہیں. میں پیچھے پیچھے چلنے لگی. رسول اکرم کسی بیوی کے گھر پہ نہیں گئے لیکن گھروں سے باہر نکل گئے. میرے دل میں اور بھی شک آیا کہ رات کے 12 بجے آدھی رات کے بعد نبی کہاں جا رہے ہیں. تو میں پیچھے پیچھے چلنے لگی. میں نے دیکھا اور پھر اپنے آپ کے اوپر میں نے حضور جا کے تو ایک قبر پہ بیٹھ گئے. میں یہ سمجھتی رہی, عائشہ لکھتی ہیں کہ میں بہت دور فاصلہ رکھ کے آہستہ قدم سے چل رہی تھی کہ نبی کو پتہ نہ لگے. لیکن حضور جب قبر پہ جا کے بیٹھ گئے تو مجھ کو آواز دی, عائشہ میں جانتا ہوں تو میرا پیچھا کر رہی ہے, ادھر آؤ. میں شرم کے مارے پانی پانی ہو گئی اور نبی کے پاس جا کے میں نے معافی مانگی. حضور نے فرمایا مجھے پتہ ہے اس بات کا, سن میں یہاں آیا ہوں ان روحوں کے لیے دعا مانگنے کے لیے کہ جو آج تک گزر چکی ہیں. کئی روحوں کے اوپر خدا کی رحمت ہوتی ہے تو وہ نجات پا جاتے ہیں, جنت میں رہتی ہیں. کئی روحیں ایسی مقدر والی ہوتی ہیں کہ وہ خدا تعالیٰ کے حضور میں مقرب فرشتوں کی طرح بن کے رہتی ہیں. مگر میں ان روحوں کو یاد کرنے کے لیے آیا ہوں کہ جن کو ابھی تک خدا نے نجات نہیں بخشی. شاید میری شفاعت سے ان کو خدا نجات دے. میں یہاں آیا ہوں تاکہ دل نرم ہو جائے. اے عائشہ, خدا تعالیٰ کی جو عبادت ہے اس کے 2 پاؤں ہیں, یعنی عبادت کے 2 حصے ہیں. ایک تو یہ کہ تم خدا کے حضور میں عجز و انکساری کرو, یعنی عاجزی کرو, حلیمی نرمی سے رو خدا تعالیٰ کے حضور میں. اور دوسری یہ بات ہے کہ خدا تعالیٰ کا شکرانہ کرو. 2 چیزیں عبادت ہیں. جس عبادت میں یہ 2 چیزیں نہیں وہ عبادت نہیں. ایک تو یہ کہ تم خدا تعالیٰ کی عجز و انکساری کرو,
और दूसरी ये कि तुम खुदा ताला का शुक्राना, चीजें इबादत है। अभी हमारी दुआ कभी आप पढ़ते हो तो उसके अंदर यही दो चीजें हैं, शुक्रगुजारी और खुदा ताला के हुजूर में आजिज़ी, या मौला मैं कुछ नहीं, और सचमुच अपने आप को नम के बिल्कुल हलीम बना के, बिल्कुल नीचा समझ बना के, बिल्कुल नीचा समझ के चलो। किसी भी तरह की मगरूरी, अर्ज की मैंने कि इल्म की मगरूरी, किसी को दो किताबें आ गई, कोई खूबसूरत है तो काले बदसूरत को देख के अपने आप को ऐसा समझता है, कोई मालदार है तो गरीब को नीची नजर से देखता है, किसी में ताकत है तो वो बेचारे कमजोर की मस्करी करता है। ये बातें अच्छी नहीं। हज़रत मौलाना इमाम सुल्तान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिल्ली में आए, पंजाबी जमात बैठी थी 5-6 हजार। मंडप के अंदर हमारे एक मिशनरी साहब थे, पंजाबी मिशनरी, उनके भाई का लड़का था, सदरुद्दीन नाम था। वो सारा वाकया मेरी आंखों में इस वक्त घूम रहा, मैं आपको सुनाना चाहता हूँ, फिल्म की तरह मेरे नजर के सामने है। 10-11 साल का लड़का था, उसको खड़ा किया गया कि खुदावंद ये तोतलाता है, उसकी जबान में लुकनत थी। माँ बाप ने पूछा तेरा नाम क्या है? एक तो बेचारे की जबान में लुकनत पहले से थी, और फिर जो आलम का बादशाह बैठा है उसके सामने से बड़े बड़ों की ढीली बन जाती है, तो बेचारा मौला के मुंह के खौफ से, रोब से बोल नहीं सका। मिशनरी चाचा से कहते हैं, बोला बोल बेटा बोल, थोड़ा दिलासा दिया। माँ बाप ने कहा बोलो तुम्हारा नाम क्या है? तो तोतली जबान ने कहा मेरा नाम सदरुद्दीन। हम लोग सब हंस पड़े। जब हम हंस पड़े तो हाजिर इमाम ने कड़वी नजर से जमात की तरफ देखा। माँ बाप फरमाया किसी पे मत हंसो, इसकी माँ ने किसी का दिल दुखाया, उसका बदला यह है कि खुदा ने उसको ये औलाद दी है। इसकी माँ ने किसी का दिल दुखाया। सवाल पैदा होता है कि गुनाह माँ ने किया तो बेटे को क्यों मिले? खुदा जो है ना, वो एक पत्थर से 2, 4, 5, 10 कभी कभी 50 परिंदे मारता है। माँ को ये सजा मिली कि उसकी औलाद को देख देख के जले, और उसने औलाद ने भी अपने पहले जन्म में ऐसा कुछ काम किया था जिसकी उसको सजा मिल गई है। माँ की वजह से पकड़ा नहीं गया, अलबत्ता माँ की वजह से हमको इमाम ने फरमाया कि उसकी माँ आती, इसलिए ऐसी औलाद किसी और जगह जानी चाहिए थी, इसको दे दी खुदा ने, दोनों को सजा दी। ये जूना जमा खाना आप आज बैठे हो वाड़ी का जूना जमा खाना, जो बड़ी उम्र के लोग हैं उनको तो ख्याल होगा। इमाम सुल्तान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि तशरीफ ला रहे थे, सिर्फ ऊपर औरतों की ही महफिल थी, मेहमानी थी, मर्द लोग नीचे थे बाहर खड़े हुए। यहाँ मौला की कुर्सी थी, एक मिशनरी रिवाज कर रहे थे मौला के आने से पहले, और यहाँ जो ये लाइन थी कारपेट बिछी हुई थी। जूना जमा खाना तो लकड़ी का था और बड़ा तंग था, इतना खुला भी नहीं था। एक बाई यहाँ बैठी थी तीसरी लाइन में, छोटा सा 10 महीने का बच्चा, बड़ा खूबसूरत बच्चा, उससे वो खेल रही थी। और जो मिशनरी वाज कर रहे थे उनको बड़ा नागवार भी लगता था, क्योंकि वाज करते करते अगर ध्यान हट जाए तो मिशनरी को सचमुच बुरा लगता है, वो वाज नहीं कर सकता, अच्छी तरह दिल जमाया नहीं जाता, ख्यालात बदल जाते, लेकिन कुछ बोला नहीं। यहाँ तक के इमाम ज़मान के आने की जिक्र हुई, मिशनरी बैठ गया, जिन्हें बोलना शुरू किया गया। आधे घंटे के बाद सरकार आए, वो औरत अपने बच्चे के साथ खेलती रही। मौला आके बैठे, तब भी खेलती रही। मौला की नजर पड़ी, तीसरी लाइन में यही बैठी थी। इमाम कहते हैं तुमको ये बच्चा बहुत प्यारा है। उसने समझा कि मेरे बच्चे की तारीफ हो रही है।
छाती पे लगा के कहती बहुत प्यारा खुदावन, बहुत बहुत प्यारा। हाँ खुदावन बहुत प्यारा, तुम्हें सबसे प्यारा है। कहती खुदावन इससे प्यारा मुझे कोई नहीं। फरमाया ये बच्चा तुमको जहन्नम में ले जाएगा। उसके मुंह से ये निकलना चाहिए या मौला तेरे से प्यारी कोई चीज नहीं, तूने ये बच्चा दिया है तेरी मेहरबानी और रहमत से मुझे मिला है। लेकिन इंसान का जब दिमाग खराब होता है अक्ल खराब हो जाती है, खुदा ताला की नाराजगी इस तरह से उतरती है, गुम हो गई, गुम हो गई। दुनिया के अंदर जो कुछ भी है, जो कुछ भी है मौला की रहमत से। कभी भी भूल के भी अपने दिल में ये न कहना मैंने ऐसा किया है। हम अपनी बोलचाल में कहते हैं कि मुझको पसंद नहीं, मुझको नहीं खाना, मुझको ये खाना है, मैं आता हूँ, मैं जाता हूँ, वो और बात है। लेकिन हमारी नीयत में ये चीज नहीं होनी चाहिए कि मेरी वजह से हुआ है, मैंने किया है, मेरे कारण से हुआ है। बात आदमी है लोगों को अपना एहसान जताते रहते हैं। अगर किसी ने एहसान किया तो सचमुच उसका एहसान मानो, मगर सबसे बड़ा एहसान उस परवरदिगार का करो, उसकी वजह से मिल रहा है। माल दौलत बाल बच्चे सब कुछ उसकी रहमत है। ये अभी चौपाटी का ब्रिज बहुत चौड़ा हो गया है, देखा मैंने, पुराना ब्रिज था। मैं जा रहा था चौपाटी एक दिन, जहाँ रॉयल ओपेरा हाउस का सिनेमा, अभी मालूम नहीं क्या नाम है, इसके ऊपर चढ़ते चढ़ते एक हिंदू औरत थी, एक गोद में बच्चा उठाया है, 8-10 बच्चे उसके साथ थे लाइन में। बच्चे मस्ती तूफान करते हैं, बेचारी थक गई, घबरा गई। बच्चे फिर भी कुछ लड़ रहे थे, जमीन पे बैठ के एक एक बच्चे को अपनी चंपल से जो उसने मारना शुरू किया, रोती रही, मारती रही और बददुआएं देती रही कि तुम जन्म से ही मर गए होते तो अच्छा। एक माँ कि जिसको औलाद इतनी प्यारी है, उसके मुंह से मैंने ये बददुआ सुनी, मुझे बहुत हैरानी हुई। मैं तो फेंकने लगा, चला गया, मगर सोच कर रहा या मौला दुनिया में ऐसे भी लाखों इंसान है कि जिनको औलाद नहीं होती, वो दुआएं मांगते हैं, नाक रगड़ते हैं, मिन्नतें करते हैं, तावीज लेते हैं, कई तरह की आजिज़ियां करते हैं कि खुदा हमको एक बच्चा दे दे। और बार दफा बच्चे के ऊपर तिलाक होते हैं, बच्चे के न होने की वजह से घर के अंदर रखने पड़ते हैं। और एक ये औरत है कि इसको तूने इतनी औलाद दी, 8-10 बच्चे दिए, और ये औलाद से थक गई है और बददुआ देती है कि न होते तो अच्छा होता। ये भी खुदा की एक सजा है, ये भी खुदा की एक सजा है। हमारे गुनाह बेहिसाब है और खुदा ताला की पकड़ भी बेहिसाब है। लिहाजा अपनी जिंदगी के अंदर डर के चलो, कुछ खुदा ने दिया है। मेरा एक दोस्त था डॉक्टर दार es salaam में, वो डॉक्टर हार्ट का स्पेशलिस्ट, और खुद को हार्ट की बीमारी हुई, देखने गया। फिर मैं बाहर गांव चला गया, वापस आया और उसको मैं फोन किया, मुझे कहता है शेख साहब आए हो, दोहरा आदमी था, मुझे जरूर मिलिए, बहुत दिनों से आपसे कुछ सवाल करने हैं। मैं उसके घर गया, नाश्ता किया, घंटा 1.5 घंटा बैठ के बातें की, बिल्कुल अच्छा इल्म की बातें थी, इल्म दोस्त शख्स था। मैं चला आया, रात को खाने के टेबल पर बैठा, हाथ से लुकमा उठा के मुंह में तो डाल दिया, बस वो लुकमा मुंह में रह गया और हाथ भी मुंह के पास ही रह गया, गुजर गया। वहीं बैठे बैठे उसका हार्ट फेल हो गया। लुकमा मुंह में जाने का हुक्म हुआ खुदा का कि लुकमा को तू मुंह में डाल ले, यानी जीभ उसका स्वाद ले ले, लेकिन खबरदार हलक से नीचे न उतरे। है ना गिनान में, मुंह में रहे जरा, लुकमा मुंह में रह गया, हलक से उतरने का हुक्म ना हुआ खुदा का। वो खुदा जमीन व आसमान का मालिक, बादशाह, हमको पैदा करने वाला,
हमको मारने वाला, हमको जिलाने वाला, हमको तंदुरुस्ती देने वाला, हमको औलाद देने वाला, हमको ईमान देने वाला, हमको इज्जत देने वाला, वो जब चाहे सब कुछ ले जाए। उस खुदा के लिए हमारे पास सुबह शाम आधा घंटा निकल नहीं सकता कि हम उसके जमात खाने में आके शुक्राना तो करें। कोई हमको चाय का कप पिलाए तो हम कहते हैं थैंक यू। उस खुदा ने हमें सब कुछ दिया, उसके एहसान मंदी, उसके शुक्राने के लिए हमारे पाँव में इतनी ताकत नहीं कि ये सामने रहते होंगे। इधर वाड़ी के इर्द गिर्द में मालूम नहीं कितनी फैमिलियां रहती हैं, मुझे पता नहीं, लेकिन जरूर 100-200 फैमिलियां तो होंगी, 500-700 जीव तो होंगे कि नहीं होंगे। कितने मुझे 800, 1800, 2000 आदमी। आप कभी रोज आओ तो जमा खाना पूरा भी नहीं होता, लेकिन मुझे पता लगा ये जमा खाना खाली होता है। शायद आप किसी और जमात खाने जाते होंगे, पता नहीं। मौमिनो, हमारे अंदर इतना तो एहसास होना चाहिए। अगर से हमको इमाम ने फरमान किया है कि जहाँ हो तुम दुआ पढ़ लो, अच्छा है। ये उसके लिए कि जो सफर में है, ये उसके लिए कि जो दूर है। मैं अभी रास्ते में मैंने दुआ पढ़ ली मोटर में, 7 बजे मुझे एहसास हुआ कि मैं लेट हो गया हूँ, पहली दुआ तक नहीं पहुँच सकूंगा। मैंने कार में, मोटर कार में दुआ पढ़ ली। इधर आया तो दुआ जारी थी, जो 5 बाकी थे तो शामिल हो गया। ऐसा फरमान इसलिए है कि दुआ का वक्त हो जाए और तुमको ऐसा लगे कि जमात खाने तक नहीं पहुँच सकूंगा, पढ़ लो रास्ते में, चलते चलते पढ़ लो, साइकिल करते करते पढ़ लो, गाड़ी में, मोटर में, कहीं भी पढ़ लो, मुसाफरी पे हो तो मुसाफरी में पढ़ लो, खुदा न खास्ता बीमार हो, उठने की ताकत नहीं, लेके लेके पढ़ लो। लेकिन अगर तंदुरुस्ती है, अगर हम जमात खाने के नजदीक हैं या दूर भी हैं, तो भी क्या, हमें हर रोज जमात खाने को आना चाहिए। जमात खाना इमाम का घर है। यहाँ आके हम अगर इमाम का शुक्राना करते हैं, यहाँ आके हम अगर इमाम को सलाम करते हैं, हम उसकी बरकतें पाते हैं, हम उसकी दुआ आशीष लेते हैं। फिर से एक बात याद आ गई जो मैं एक और जगह कर आया हूँ। मेरे दादा ने अपनी आंखों से देखा हुआ है कि इसी वाड़ी के जमात खाने के अंदर एक तो वहाँ खाली जमात खाना था जो अभी बंद कर दिया गया है, लेकिन माता सलामत सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि की माँ ये जूने जमात खाने के अंदर अपनी पछेड़ी के साथ जमात खाने को साफ करके पहनती थी। उसको औलाद नहीं होती थी। मौलाना सुल्तान मोहम्मद की माँ को औलाद नहीं थी। औलाद मांगने के लिए अपने ससुरे के पास गई। काली मोहल्ले के अंदर मौलाना हसन अली शाह और पीरी जमा अली शाह नवाब के पास था। शहबीर दोनों काली मोहल्ले जमात खाने में बैठे थे। माता सलामत ने खोजी ड्रेस पहना। बहुत पुरानी बात है, उस जमाने के अंदर औरतें घूंघट निकालती थी, छेड़ा निकालती थी। छेड़ा निकाला, एक खोजी नौकरानी को साथ लिया, गई काली मोहल्ले, मायूस के अंदर जाके बैठी रही। जब मौका देखा तो उठ के ये जो नौकरानी थी वो गई कांवड़िया हाजी के पास। हाजी कांवड़िया को कहा कि मेरी सेठानी आई है, इसको औलाद नहीं होती, मौला को अर्ज करो, बख्शीश दे। हाजी कांवड़िया ने अर्ज की, मौला ने फरमाया अच्छा बुलाओ। सेठानी को लेकर साहब के सामने आई। छेड़ा निकाला हुआ है, माता सलामत इतना शुरू, मगर फिर भी जानती थी इमाम की घरवाली अगरचे उस वक्त न थी, पीर की घरवाली थी, लेकिन हम इमाम ने फरमान किया कि एप्पल लाओ। सेब लेके उसकी झोली में डाला, दुआ फरमाई और फरमान किया कि देखो इसको कहो, कमरिया जी को कहते हैं, इसको कहो जमात खाने को साफ करो, अपनी पछेड़ी से दुपट्टे से जमात खाने को साफ करो और वो पछेड़ी पहना करो, धोना नहीं, तो इसी तरह से रख देना।
घर से आओ और घर जाओ, इतनी देर इस्तेमाल करो, इंशाअल्लाह खुदा तुमको लड़का देगा। औरत चली गई। हाजी कामड़िया तो इमाम पूछते हैं ये औरत कौन थी, ये भाई कौन थी? खुदा में पता नहीं। गया भाइयों की तरफ, मुखियानी को पूछा, कामड़ियानी को पूछा, उन्होंने कहा हमको पता नहीं है भाई कौन है, कभी पहले देखी नहीं। और औरतों को पूछा चली ये जो दो भाइयां थी वो तो फौरन नीचे उतर के चली गई, ये दो भाइयां कौन थी? एक औरत ने कहा कि वो जो बाजू में नौकरानी थी वो वाड़ी में रहती है। वापस आया, बोला लूंगा खुदा को पता नहीं लगा, लेकिन जो नौकरानी थी वो वाड़ी में रहती है। तो उन्होंने माँ बाप ने गुस्से होकर कहा मैंने तुझे कहा तुम पता लगाओ, तो पता लगाए बगैर तुम आ गए हो। नीचे गया तो पता लगा कि घोड़ा गाड़ी में दो भाइयां बैठ के चली गई। मौला की गाड़ी खड़ी थी, उसमें हाजी कामड़िया बैठे और उस गाड़ी का पीछा किया, यहाँ तक पीछा किया वाड़ी तक। गाड़ी में वो गाड़ी खाली मिली। मोमने को पूछा कि तेरी गाड़ी में कौन आया? तो बोला दो भाइयां आई, मगर मालूम नहीं कौन थी। इधर तलाश करते करते वो औरत मिली जो सास थी। उसने कहा कि वो तो बीबी सरकार थी। हाजी कामड़िया तो खड़े का खड़ा रह गया, कहता सच बोलो। कहती है कामड़िया साहब ने सच कहती है, वो मेरी सेठानी वो बीबी सरकार थी। पर बीबी सरकार जमात खाने में कैसे आई ये पता नहीं, लेकिन आई जरूर। जाके जब मौला को अर्ज की, असली जनाब अपने हद से कहा मुझे मालूम है, मैंने शादी के वक्त जो अंगूठी दी थी वो उसके हाथ में मैंने देखी कि ये तो मेरी बहू है, लेकिन तुझे बताने के लिए मैंने भेजा था, मैं तो समझ गया कि मेरी बहू है। माता सलामत इस वाड़ी के जमात खाने के अंदर अपनी पचेड़ी से चटाइयां साफ करे, खिड़कियां साफ करे, पाठ को पूछे और वो पचेड़ी पहन के घर जाके यही बंगले थे। दूसरे बरस मौलाना सुल्तान मोहम्मद का जन्म हुआ। इमाम की माँ ने भी जमात खाने की खिदमत करके लड़का लिया है। जमात खाने के अंदर हमें सब कुछ मिलता है, औलाद मिलती है, माल मिलता है, इज्जत मिलती है, तंदुरुस्ती मिलती है, घर में सुख शांति मिलती है, जो चीज मांगो यहाँ पे मिलती है। अगर इसी को आपने छोड़ दिया तो जाओगे किधर, कहाँ से मिलेगा? ये खजाना है हाजर इमाम का, सतगुरु खजाना लुटा गया, हमें लूटी सको तो लूट। ये जो इमाम का घर है दीनदारों, इसको आबाद करो। संभवो मानो वेदनी बात, संभवो मानो वेदनी बात, ए बहिष्कनी कुंजी अपना सतगुरु में हाथ, सतगुरु सुमन दृढ़ करी आओ, सतगुरु ताला खोले मोमन बहत में जाओ। वेद से मतलब कुरान है, वेद से मतलब हाजिर इमाम है, कि इमाम का फरमान है। जमात खाना बहिष्ट है, यहाँ खजाने लगते हैं और ये खजाने इमाम की रहमत के हैं, इमाम ज़मान की रहमत के। इमाम ज़मान फरमाया जो आदमी जमात खाने नहीं आता आहिस्ता आहिस्ता उसके ईमान में खलल पड़ जाएगा। जो आदमी 3 वक्त की दुआ नहीं पढ़ता, बाबा फरमाया 5 बरस 10 बरस 20 बरस में उसके ईमान के अंदर खलल पड़ जाएगा। जो आदमी दसमन नहीं देता, बाबा फरमाया वो इमामत का दुश्मन है। जो आदमी दसमन खा जाता है माले वाजिब, बाबा फरमाया उसके माल जल जाता है, उसके माल में बरकत नहीं रहती और उस आदमी की रोजी रिजक भी साफ नहीं। इन 3 चीजों का बहुत ध्यान रखो। 3 वक्त की दुआ जमात खाने में पढ़ो दीनदारों। कोई कारण, कोई वजह, कोई मजबूरी नहीं जमात खाने में आ सके तो किसी भी दुआ पढ़ सके, मगर हर रोज 24 घंटे में एक दफा रोज जमात खाने आना चाहिए। अपनी कमानी में से 10 मन माले वाजिब अदा करो,
مولا بہت برکت دے گا. اور سب سے ایک اور اچھی چیز جس سے امام اور بھی راضی ہوگا وہ ہمارے نیک اعمال ہیں. کسی کا برا نہ کرو, کسی کی غیبت نہ کرو. بد کام اور گناہ کے جو چیزیں ہیں ہم جانتے ہیں کہ کون سی چیز بری ہے اور بد ہے. ہمیں اماموں کے فرمانوں میں سے پتا ہے, مشنریوں کی واضح سنتے ہیں. میں ساری ڈیٹیلز نہیں دیتا, لیکن اپنے اعمال پاک بناؤ, دل کو صاف کرو, نیت بھی صاف رکھو, نظر بھی صاف رکھو, ہاتھوں اور کانوں سے پاؤں سے اپنے بدن سے نیک اعمال کرو, عبادت کرو, ذکر کرو, جمع کھانے آؤ, دعا پڑھو, رسم دو. دیکھو آپ کو دن میں دنیا میں خوشیاں, ترقی اور سکون اور چین ملے گا. خوشی اور آباد بنو گے انشاءاللہ. مولا آپ کی نیک امیدیں پوری کرے, ایمان کی سلامتی دے, گناہ بھول چک معاف کرے, نافرمانی سے بچائے, بدیوں برائیوں سے بچائے, بلائیں آفتیں دور کرے, حقیقتی سمجھ دے, فرمان برداری سکھاوے, عبادت بندگی میں مشغول رکھے, رسم فطریت میں پورا کرائے, جان مال میں برکت دے, آل اولاد میں برکت دے, عزت آبرو میں برکت دے, روزی کمانی میں برکت دے, جماعتوں قوموں میں سکھ شانتی محبت دے, ایمانی سلامتی دے, ظاہر باطن دیدار نصیب کرے.